नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। मेरा नाम है आयशा यूसुफ। नाज़रीन, बड़ा फैसला जो किया था इमरान खान साहब ने जलसों की सीरीज़ के बाद, उसका ऐलान भी कर दिया है। कल 25 मई बरोस बुध उन्होंने तारीख दी है लॉन्ग मार्च की। श्रीनगर हाईवे जो है वहाँ पर उन्होंने 3 बजे का ऐलान किया है कि तमाम पाकिस्तानी, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स को नहीं बल्कि पूरी कौम को उन्होंने कहा है कि वहाँ पर पहुँचे, उनसे मुलाकात होगी और वहीं से वो अपनी जो लॉन्ग मार्च है उसको आगे लेकर चलेंगे, इस्लामाबाद तक जाएंगे। अब इसको रोकने के लिए हुकूमत की जानिब से भी 2 प्लान अभी तक ज़राए के मुताबिक जो सामने आया है, 2 प्लान बनाए गए हैं। प्लान ए में शुरुगा को श्रीनगर हाईवे से आगे नहीं जाना दिया जाएगा, रेड जोन को सील कर दिया जाएगा और इसके साथ साथ जो 0 पॉइंट है उससे आगे भी मार्च की शुरुका को नहीं जाने दिया जाएगा। प्लान बी जो है उसके मुताबिक शुरुका को अटक के करीब रोका जाएगा और इसमें पीटीआई की क़यादत की गिरफ्तारियां भी शामिल हैं, जिसका इंडिया जो है या खदशा जो है फवाद चौधरी साहब ने भी दिया है कि 700 लोगों की फहरिस्त तैयार की गई है जिसमें पीटीआई के रहनुमा और कारकुन शामिल हैं, उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। पहला हमारा टॉपिक यही होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा टॉपिक ये होगा कि हुकूमत ने बिलाखिर फैसला कर लिया है कि मुद्दत पूरी करनी है। कुछ अर्सा पहले तक जो हमें डामाडोल हुकूमत नज़र आ रही थी, कभी कहते थे कि हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी, कभी कहते थे नहीं करेगी। आधे लोग ये कहते थे कि हमें इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए, आधे कहते थे कि हमें वक्त पूरा करना चाहिए। लेकिन बिलाखिर आज ऐलान कर दिया गया है कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी और सख्त मुआशी फैसले करने का भी उन्होंने इरादा जो है वो कर लिया है। दूसरा हमारा आज का टॉपिक ये होगा और तीसरा ये कि मुल्क की मईशत की इस वक्त क्या सूरत हाल है। मुश्किल मुआशी फैसले अगर ये हुकूमत करती है तो इसकी सियासी कीमत क्या अदा करने के लिए भी तैयार है। IMF के साथ मुज़ाकरात भी जारी हैं। IMF को किस हद तक मना पाएंगे और क्या महंगाई के तूफान के बगैर आवाम को रिलीफ मिल सकता है, ये हमारा आज का तीसरा टॉपिक होगा। हमारे जो आज के मेहमान हैं मैं उनका तारुफ करवा देती हूँ। सदीकुल फारूक साहब मुस्लिम लीग नून हमारे साथ मौजूद हैं, शौकत बसरा साहब रहनुमा तहरीक इंसाफ हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं और डॉक्टर कैस असलम माहिर मईशत और तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में ही। बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का हमें ज्वाइन करने के लिए। सदीकुल फारूक साहब, सर आगाज़ आपसे करती हूँ। एक चीज़ तो पहले वाज़े कर दीजिएगा, हतमी तौर पर फैसला हो गया है कि हुकूमत अब मुद्दत पूरी करेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आयशा यूसुफ, आपने ख़ुद ही ऐलान कर दिया है कि हुकूमत ने कहा है और तमाम इत्तेहादियों ने मुतफ़िक़ा तौर पर कहा है कि इंशाअल्लाह हम अपनी जो मुद्दत मौजूदा असम्बली की है मैक्सिमम 9 अगस्त 2023 उस तक हम इंशाअल्लाह पूरी करेंगे। सही। बाकी अच्छा, आगे अल्लाह ताला को मालूम है। ज़िंदगी मौत का कुछ पता नहीं होता, किसी भी वक्त कुछ क्या हो सकता है ये तो हमें नहीं मालूम। सही। अच्छा लेकिन हम ये चाहते हैं कि जो 45 महीने की कारकर्दगी है, जो 45 महीने की कारकर्दगी है इमरान खान की, उसके मुकाबले में हम 15 महीने की कारकर्दगी आवाम के पास लेके जाएं। ठीक है। इत्तेहादियों के अलावा क्या मुस्लिम लीग नून के अंदर भी इस बात पर इत्तफाक़ी राय है कि वाकई में मुद्दत पूरी करनी चाहिए? क्योंकि चंद रोज़ पहले की बात है, मरियम साहिबा एक जलसे में ऐलान कर रही थी कि कोई ज़रूरत नहीं है, 2-3 महीनों में मईशत ठीक नहीं होगी तो इलेक्शन की तरफ जाएं। दूसरी तरफ इत्तलात आ रही थी कि नवाज़ शरीफ साहब भी यही चाहते हैं, लेकिन जो शहबाज शरीफ साहब या उनके साथ जो उनके साथी हैं वो नहीं चाहते कि जल्दी इलेक्शन हो। पार्टी के अंदर राय का इख्तलाफ हुआ करता है। वाकई 2-3 महीने में क्या कारकर्दगी, जब इमरान खान ने तबाही का फ्लड गेट खोल दिया हर महाज पर, तो उस फ्लड गेट को एकदम बंद तो नहीं किया जा सकता, उसके लिए वक्त चाहिए। 3 महीने में वो फ्लड गेट कंट्रोल नहीं हो सकता। इसलिए अब ये तमाम बैठे हैं तो बिल्कुल फिर मरियम नवाज़ हो या जनाब नवाज शरीफ हों, सबका एक ही फैसला है कि इंशाअल्लाह हम ये मुद्दत पूरी करेंगे। ठीक है, सबका ये फैसला है। शौकत बसरा साहब, इमरान खान साहब तो ये चाहते हैं जल्दी इलेक्शन हो, इसीलिए ये तहरीक भी चला रहे हैं, लेकिन अब तो ऐलान कर दिया हुकूमत ने कि जल्दी इलेक्शन का कोई चांस नहीं है, तो अब क्या स्ट्रैटेजी है पीटीआई की? बात ये है कि ख्वाहिशात पर और ख्वाबों पर ना पाबंदी है ना टैक्स है। आप दिन में भी देख सकते हैं, आप रात में भी देख सकते हैं, या आपको अपने कंट्रोल में है ना। बाकी एक प्लान आदमी बनाता है, एक प्लान में रब बनाता है। अभी आप अपने इंट्रो में कह रही थी प्लान ए, प्लान बी, दूसरा भी इन्होंने कहा कि हम मुद्दत मुकम्मल करेंगे। देखें, जिस इंशाअल्लाह सब ओ घर दे ना मरदे फौजा अपनी सन। सदीक अपना सदीकुल फारूक साहब जरा सबर करो थोड़ा जा।
گزارش یہ ہے آپ اندازہ یہ مطلب میں انشاءاللہ کیا ہے میں بغیر اللہ کی مدد نہیں کہہ سکتا اللہ کی مدد اور اللہ کی مدد لیکن میری گل تا میری گل نو کٹو نا اچھا صدیق الفاروق صاحب آپ نے میری کاٹی ہے صدیق الفاروق صاحب آپ نے میری بات کاٹی ہے چلیں صدیق الفاروق صاحب بات تو سنیں آپ نا انشاءاللہ شوکت صاحب کہیں کی ساتھ یہ بھی کہیں کہ جو حکم میرے آقا امریکہ کا جو کہے گا ہم حاضر ہیں اچھا اب میں آپ کو بات یہ کہہ رہا تھا عائشہ کہ ایک پلان یہ بنایا انہوں نے کہ جب عمران خان صاحب کو انہوں نے انڈر ایسٹیمیٹ کیا کہ ہم ان کو گھر بھیجیں گے اور ہمیشہ ماضی میں یہ ہوا یہ سروے کر کے یہ دکھاتے رہے لوگوں کو جا کے مین سٹیک ہولڈرز کو بھی نیوٹرلز کو بھی دکھاتے رہے کہ خان کی تو پاپولیرٹی ختم ہو گئی ملک کا بیڑا غرق کر دیا مہنگائی ہے بے روزگاری ہے آپ نکالیں گے لوگ تو مٹھائیاں بانٹیں گے آپ یہ دیکھیے پھر کیا ہوا تو میں یہ اللہ کی قدرت کا کہہ رہا ہوں ایک پلان میں رب بناتا ہے میں نے کم از کم اپنی لائف میں اس وقت میری بھی اراؤنڈ 50 میں نے اتنی بڑی موومنٹ عائشہ میں نے نہیں دیکھی اپنی زندگی میں نے لوگوں کو اس طرح نکلتے دیکھا ہے خواتین کو بچوں کو بوڑھوں کو کسانوں کو وکلا کو انجینئرز کو اور خاص طور پہ جو سیگمنٹ میں خواتین کی بات کرتا ہوں یقین مانیے گا کہ وہ گھروں میں بیٹھی ایک تو جلسہ ہو رہا ہوتا ہے نا آپ کے جو آپ نے 20 جلسے دیکھے ہیں ایک گھروں میں جلسہ ہے ہر گھر میں جلسہ ہو رہا ہوتا ہے اور خاص طور پہ میں نے خواتین کو اتنا آج تک جذباتی نہیں دیکھا جتنا میں نے پاکستان کے حوالے سے اور خان کے حوالے سے ان کو دیکھا ہے یہ جتنے مرضی پلان بنائیں ہم 25 کو جا رہے ہیں یہ کہہ رہے ہیں میں بار بار میں سیاسی کارکن ہوں صدیق الفاروق صاحب نے بھی بڑی یہ چیزیں دیکھی ہیں یہ کس کو ڈراتے ہیں جیلوں سے ہتھ کڑیوں سے یہ تو کسی بھی سیاسی کارکن کا زیور ہوتی ہیں کسی بھی سیاسی کارکن کا زیور ہوتی ہیں اور پھر ڈرائیں آپ ان کو جن کو آپ نے کیا کہا خان صاحب کو آئی تھریٹ آئی کہ خان صاحب کو زندگی کو خطرہ ہے خان صاحب اسلام آباد میں نکل گئے آج خان صاحب نکل گئے وہاں پر پشاور میں گلیوں میں پھر رہے تھے زندگی موت میرے رب کے ہاتھ میں ہے عزت ذلت میرے رب کے ہاتھ میں ہے انشاءاللہ اس وقت خلقے کہتے ہیں خدا کی آواز کو نکارہ خدا سمجھو خلق خدا کی آواز بچ چکی ہے نکارہ بچ چکا ہے 25 کو ہم پہنچیں گے اور اتنی بڑی تعداد میں پہنچیں گے کہ پاکستان کی تاریخ میں اتنا بڑا سیلاب نہیں آئے گا میں ایک بات آپ کو کہہ دوں اگلے ہفتے آج ہم منڈے کو پروگرام کر رہے ہیں مجھے اور صدیق الفاروق صاحب کو دوبارہ بلائیے گا منڈے کو نہیں میکسیمم فرائیڈے صحیح یہ جو کمنگ فرائیڈے ہے ٹھیک ہے یہ کہہ رہے ہیں مدت پوری کرنی ہے جمعے نے نا بوریا بسترا بند کر کے نا رائیونٹ کے گھروں میں اچھا نہیں شوکت بشر صاحب یہ جو پلان بھی جو بنایا ہے جس کے اندر یہ گرفتاریوں کا بھی کی بھی بات کر رہے ہیں اور ایک ہم نے ٹیزر دیکھ بھی لیا شیریں مزاری صاحبہ کو ویسے ابھی تک پتہ نہیں چلا شیریں صاحبہ کو گرفتار کس نے کیا تھا حمزہ شہباز صاحب نے ان کی رہائی کے بارے میں تو اعلان کر دیا تھا میں ایک منٹ صدیق الفاروق صاحب آپ کو سنتی ہوں اگر گرفتاریاں ہوتی ہیں اور اہم جو رہنما ہیں جنہوں نے بیسیکلی لیڈ کرنا ہے ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ عوام پھر خود سے جو ہے نکلے گی عمران خان صاحب نے جس نے کال دی وہ خود بنی گالہ میں تھے کون سا لیڈر تھا جو پوری قوم پاکستان کے اندر پاکستان سے باہر سب لوگ سڑکوں پر تھے اب تو قوم لیڈ کر رہی ہے ہم یقین مانے جو ہم ایم پی الیکشن لڑتے ہیں نا عائشہ ہم پیچھے رہ گئے ہیں لوگ ہم سے آگے نکل گئے ہیں خود ریلی جلسے جلوس تو یہ ان کی بھول ہے یہ آپ میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ مس کیلکولیٹ انہوں نے پہلے بھی کیا تھا جس دن عمران خان صاحب کو حکومت سے انہوں نے چلتا کیا تھا کہ کیا ہونا ہے اور امپورٹڈ حکومت آ کر بیٹھ گئی فرنگی راج قائم ہو گیا ایسٹ انڈیا کمپنی نے قبضہ کر لیا اب ان کو پتا چل رہا ہے کیا کہہ رہے ہیں وہ جی بڑے لات خراب نے جی وہ دیکھیں جی ہم تو او بھائی آپ نے تو 1.5 مہینے کے اندر ہماری 6 پوائنٹ جو جی ڈی پی تھی اس کا بیڑا غرق کر دیا ابھی بیٹھے ہیں نا کیسا وہ ساری ڈیٹیل آپ کو دیں گے آج بھی صورتحال ہے یہ پوچھ لیتے ہیں نا ویسے مفتاح اسماعیل صاحب کہتے ہیں کہ یہ غلط طریقے سے ذرا کاؤنٹنگ میں کوئی مسئلہ ہوا ہے یہ مفتاح اسماعیل جو ہے جی مفتاح اسماعیل صاحب یہ بھی کہتے تھے ان کے اگر شارٹ پڑے تو چلا دیجئے ہم آئیں گے پیٹرول 100 روپے ڈیزل 80 روپے ڈالر 150 کا بجلی سستی 1.5 مہینے کے اندر کیا ہوا وجہ کانسنٹریشن کس چیز پہ ہے یا تو اپنے غیر ملکی آقا جن کے کہنے پہ آئے ہیں ان کے کازز کو سرو کرنا ہے کشمیر میں ٹریڈ شروع کر دی ہے جہاں پر ہم نے کہا کہ جب تک کشمیری ہمارے بہن بھائیوں نے اتنی قربانیاں دی ہیں ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے وہ سٹیٹس واپس کریں پھر ان کے ساتھ کوئی بات کریں گے انہوں نے آتی کھول دیا اسرائیل کو تسلیم کرنا امریکہ صاحب بادر کے سامنے جانا رشیا کے ساتھ جو ہمیں پیٹرول سستا دے رہا ہے ہمیں آٹا سستا دے رہا ہے انڈیا لے رہا ہے جو اسٹریٹجی الائی ہے تو ان کی کانسنٹریشن کیا ہے
साढ़े केस मकाने डॉक्टर साहब से हमें गिरफ्तार करना है। मईशत के बारे में करेंगे ना बात। मैं एक बात बताऊं, यकीन माने इन्होंने मैं कहना सदीकुल फारूक साहब अपने वजीर जेल खाना जाते है नहीं अजय, अपनी जेलें बड़ी कर लें, अपनी जेलें नई बना लें, आप काबू नहीं कर सकते इस जुनून को और जोश को। वैसे ये फैसला कर लिया, जेलों की सफाई का फैसला कर लिया। सदीकुल फारूक साहब का एक कमेंट है, हजारों आप लोगों को चले सफाई नहीं करनी पड़ेगी ना अगर आपको गिरफ्तार भी गए। सदीकुल फारूक साहब आप कोई कमेंट करना चाहते हैं? मैं जल्दी जी सदीकुल फारूक साहब कभी जेलों से तहरीकें रुकी प्रोग्रामों में, सदीकुल फारूक साहब कभी जेलों से तहरीकें मेरे साथ प्रोग्रामों में शौकत बसरा साहब ने जितने दावे किए थे सब खत्म, एक भी नहीं इनका पूरा हुआ। अच्छा आप गिरफ्तारियां करें, पंजाबी कहते हैं बाल्टी में तेल सुटना। एक मिनट आप उनकी भी सुन लेते ना, बसरा साहब उनकी भी सुन लेते। आपके आयशा यूसुफ साहिबा इनकी मैंने बात सुनी, मैं जो कर रहा हूँ ये इस पे फिर कर रहे हैं तो क्लिप्स चलेंगे ना, फिर क्लिप्स करें मुकम्मल करें। जितने दावे इन्होंने और शेख रशीद ने किए और इनके इमरान खान ने, सारे झूठे साबित हुए। इमरान खान ने अभी कहा था कि जी न्यूट्रल तो फलां होता है, कल कहते हैं जी न्यूट्रल रहें, अभी ये यू टर्न लिया है। इमरान खान ने जनाब कर्जों पे कमीशन बनाया कि जी नवाज शरीफ ने कर्जे खा लिए हैं, वो कर्जों के इनके कमीशन ने कहा सारे कर्जे अपनी जगह खर्च हुए हैं। इमरान खान ने जाके वज़ीर आज़म हाउस के किचन का हिसाब किताब किया, उन्होंने कहा जी वो तो अपने जेब से खर्चा देते थे, वो चेक उन्होंने दिखा दिए। अच्छा इस तरह से ये अमेरिका की बात करते हैं। भाई अमेरिकी सदर के कहने पे 8 घंटे में वहां सदर कार्ड अपना उसने कहा ट्रंप ने कि अच्छी खबर मिलेगी आपको पाकिस्तान आपने एहतराम से नाम ले अमेरिका का। अमेरिका साहब जब आप लोग अमेरिका का नाम तो एहतराम से लेना, तो फिर आप अमेरिका वाले सुन रहे हैं, यकीन माने वो बहुत गुस्सा मान रहे हैं। बसरा साहब मुकम्मल करने दे। जी सिद्दीक साहब मुकम्मल कर लें, फिर मुझे डॉक्टर साहब को भी शामिल गुफ्तगू करना है। 8 घंटे में इन्होंने अभिनंदन को छोड़ा। वहां जब डॉक्टर आफिया की बात हुई तो इमरान खान ने मना कर दिया, मत करो ये बात, कोई नहीं है। कश्मीर में जब वहां के वजीर आजम आगे बढ़ना चाहते थे, वो कहने लगे जो कश्मीर बॉर्डर की तरफ जाएगा वो गद्दार होगा। मकबूजा कश्मीर को कि जनाब मोदी जो है दुआ करे वो फतह उसको मिले इलेक्शनों में तो मसला कश्मीर हल होगा, लीजिए वो कश्मीर उसकी झोली में डाल दिया। और इन्हीं के वजीर खारजा ने जब वो झोली में डाल दिया, उन्होंने एनेक्स कर लिया, तो इनके वजीर खारजा ने कहा ये उनका अंदरूनी मामला है। फिर जब अदम एतमाद आई तो इमरान खान ने भारतीय निज़ाम की तारीफें करनी शुरू की और कहीं भारत बहुत अच्छा है, बस एक ज़रा कश्मीर का मामला है, यानी 1.5 लाख से ज़्यादा कश्मीरी शहीद हो गए हैं, इनका एक ज़रा है। सदीकुल फारूक साहब इस हुकूमत ने भारत के साथ तिजारत के लिए कोशिशें शुरू नहीं की, बल्कि हमने तो रोक दिया था, नहीं की थी। इन्होंने आती की है, अमेरिकन एजेंडा यही है इंडिया के साथ काम शुरू करें। जी बात मुकम्मल करने देना। इन्होंने जनाब ये कहा कि हम बिल्कुल उनके साथ तिजारत करना चाहते हैं, उससे पहले तिजारत जारी थी। तिजारत के हवाले से आर्मी चीफ ने भी बात की, उस वक्त इमरान खान वजीर तिजारत का ओहदा इनके पास था, तिजारत की मंजूरी इमरान खान ने दी। अगर सदीकुल फारूक साहब इमरान खान साहब ने या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने यह बात की थी कि जब तक कश्मीर का मामला हल नहीं होता तब तक तिजारत नहीं होगी या बातचीत आगे नहीं बढ़ेगी। मैं जो बात कह रहा हूँ ना, चले सदीकुल फारूक साहब मैं वापस आती हूँ, मुझे डॉक्टर साहब की शामिल सदीकुल फारूक साहब वो कहते हैं ना, बेगर्स आर नॉट चूजर्स, बेकारियां दी कोई चॉइस नहीं, इस वास्ते तुम सुकून करो, जो करो तुम है फकीर, आप फकीरां दी चॉइस है। बसरा साहब प्लीज, वैसे अमेरिका का नाम इज्जत से लिया करें, एहतराम से। बसरा साहब, सदीकुल फारूक साहब, मुझे डॉक्टर साहब को भी शामिल गुफ्तगू करने दीजिए। डॉक्टर साहब आई एम रियली सॉरी आपको इतनी देर इंतजार करना पड़ा। सदीकुल फारूक साहब प्लीज सर प्लीज। डॉक्टर साहब इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है, जो मुआशी सूरत हाल है, चाहता हूँ ये मुझे चुप रहने नहीं देते। चले अब चुप हो गए हैं, अब मैं सवाल कर लूँ डॉक्टर साहब से। सर जो इस वक्त मौशी सूरत हाल, सियासी सूरत हाल हम देख रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा मसले हैं, अदम इस्तेहकाम हमें नज़र आ रहा है। ऐसे में अब इमरान खान साहब जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो लॉन्ग मार्च करने जा रही है, तो सर मईशत पर इसका क्या असर पड़ेगा? ये जो अब लॉन्ग मार्च होगा, ऑलरेडी हम देख रहे हैं कितनी महंगाई है और आगे कह रहे हैं महंगाई के लिए मज़ीद भी आपको तैयार रहना है। देखें, मेरा ये ख्याल है एज एन इकोनॉमिस्ट के छोटे अरसे में
انویسٹر جو ہے وہ کبھی بھی نہیں آتا. انویسٹر جو ہے اس کے لیے ایک اسٹیبل گورنمنٹ چاہیے جو 4 سال 5 سال کے لیے ایک پالیسی دے, وہ صحیح ہو یا غلط ہو, مگر اندر کے انویسٹرز اور باہر کے انویسٹرز جو ہیں, اور آئی ایم ایف بھی یہی چاہتا ہے کہ جو اسٹیبل 4-5 سال کے لیے وعدہ کر سکے کہ ہم یہ چیزیں کریں گے. جو اس وقت حالات ہیں وہ اچھے نہیں ہیں ملک کے, اور وہ اس کی صرف ایک گورنمنٹ نہیں ہے. کئی سالوں سے آپ نے نہ لینڈ پہ انویسٹمنٹ کی ہے کسی بھی گورنمنٹ نے, نہ اپنے بچوں کو, لیبر کے بچوں کو وہ تعلیم دی ہے جو انٹرنیشنل لیول پہ وہ وائبل ہو جاتے. ہمارے پاس نہ تو فائنینشیل ریسورسز ہیں, اسی لیے اتنے قرضے ہر گورنمنٹ لیتی ہے, نہ ہی. اب مزے کی بات یہ ہے کہ یہ ڈیمز اگر وقت پہ بن جاتے تو آج قحط نہ آتا جو آیا ہوا ہے. ہمارے جو انٹرپرینیورز ہیں وہ یا یہاں سے بھاگ گئے ہوئے ہیں, ابھی بھی یہ جو ڈالر اوپر جا رہا ہے وہ پیسے دبا رہے ہیں, انویسٹ نہیں کر رہے. سو میرا یہ خیال ہے ارسپیکٹولی کہ بڑی جلدی الیکشن ہونے چاہیے اور ایک اسٹیبل گورنمنٹ, جو مرضی آ جائے, اسٹیبل گورنمنٹ آنی چاہیے جو اپنی پالیسی دے. اس گورنمنٹ نے بھی 2 کام بڑے اچھے کیے ہیں مگر وقت پہ نہیں کیے. یہ جو اس وقت گورنمنٹ ہے, ایک کہ وہ گورنر اسٹیٹ بینک بدل دیا جو ہیلپ کر رہا تھا اس ڈالر کی جس کو کہتے ہیں اسپیکولیشن میں. اچھا. مگر جو نئے گورنر آئے اس نے کچھ ہفتے لیے ہیں پالیسی جو آج دی ہے, یہ کچھ ہفتے پہلے پالیسی فوراً آ جانی چاہیے تھی. اس گورنمنٹ نے ایک اچھا کام کیا ہے کہ جو آپ کے لگژری آئٹمز ہیں اس کے اوپر پابندی لگائی ہے, مگر یہ 6 مہینے پہلے آ جانے چاہیے تھے تاکہ ڈالر 200 تک نہ پہنچتا, کوئی 186 پہ جا کے کہیں نہ کہیں. مجھے ابھی تک یہ نہیں سمجھ آئی کہ یہ ڈیلیز کیوں ہیں ان دی کانٹیکسٹ. بٹ اگین جو آپ کا سوال یہ ہے کہ یس پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے وہ اکنامکس اسٹیبلٹی لے کے آتی ہے. ویدر وہ یہ گورنمنٹ ہو یا پچھلی گورنمنٹ ہو یا اگلی گورنمنٹ ہو, اگر یہ دھرنے اور ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں ہوں گے, جو رائٹ ہے پولیٹیکل سب کا, اکنامک اسٹیبلٹی نہیں آتی. انویسٹر تو نہیں, سوائے وہ انویسٹر جس نے ابھی معاہدے کیے ہوئے ہیں اور انٹرنیشنل وہ پورے کرنے ہیں جو ٹیکسٹائل والے ہیں, کوئی نیا انویسٹر جو ہے وہ اچھا اس انٹرسٹ ریٹ پہ تو بالکل ہی نہیں آئے گا. آپ نے کہا نا کہ جب تک یہ عدم استحکام ہوتا ہے, انسرٹینٹی ہوتی ہے, تب تک کوئی بھی انویسٹر نہیں آتا, چھوٹا ہو یا بڑا ہو, باہر سے بھی انویسٹمنٹ نہیں آتی ہے ملک کے اندر. آئی ایم ایف بھی یہی چاہتا ہے. اب یہ حکومت کہتی ہے کہ ہم نے اپنا وقت پورا کرنا ہے, مدت پوری کرنی ہے, تقریباً 15 مہینے آپ کہہ لیں. تو 15 مہینے کے اندر ڈیفینیٹلی اس کے بعد الیکشن کی طرف ہی جانا ہے آگے جو بھی گورنمنٹ آتی ہے. 15 مہینوں میں کیا یہ معیشت بحال ہو سکتی ہے, بہتری کی طرف جا سکتی ہے, انویسٹرز کو کیا لایا جا سکتا ہے, اٹریکٹ کیا جا سکتا ہے صرف 15 منتھس کے اندر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو 15 مہینے ہیں یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہوتی ہے, یہ گورنمنٹ ہے, انہوں نے اب پرو پیپلز پالیسیز ہی بنانی تھی کہ مہنگائی کم ہو جائے. مگر اگر جو مفتی صاحب کی میں بات سن رہا ہوں کہ 100-150 روپے پیٹرول اوپر جانا ہے تو اس کے پولیٹیکل کانسیکوینسز اس حکومت کے لیے بہت زیادہ ہوں گے ان دی کانٹیکسٹ. بڑی انٹیلیجنٹلی عمران خان صاحب نے فریز کر دیا تھا, وہ بھی پولیٹیکل گینز تھے. اب دوسری بات جو آئی ایم ایف ان کو کہہ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ٹیکس اور زیادہ اکٹھا کریں کیونکہ آپ نے پورا نہیں کیا ہدف, اب وہ بھی سارا بوجھ عوام پہ جانا ہے. تو ان دی کانٹیکسٹ اگر یہ حکومت اگر یہ اس طریقے سے دیکھا جائے تو اپنے جو اگر مدت پوری کرے گی تو اگلی الیکشن شاید یہ نہ اتنے ووٹ لے سکے اگر ہم نے اکانومی کو دیکھنا ہے اگر تو ان دی کانٹیکسٹ. دوسری بات یہ ہے کہ اب میں پی ٹی اے کے پاس آتا ہوں کہ امریکہ ہمارا سب سے بڑا ایک ٹریڈ پارٹنر ہے. جو تیل ہے جو ہم رشیا سے لینا چاہتے تھے یا نہیں لینا چاہتے تھے وہ سعودی عرب آپ کو 3 سال کے لیے قرضے پہ ویسے ہی دے رہا ہے. اس گورنمنٹ کو بھی دے رہا تھا, پچھلی گورنمنٹ کو بھی دے رہا تھا. تو یہ ایک پولیٹیکل کویسچن ہے کہ رشیا سے وہ سستا آ جانا تھا یا نہیں آ جانا تھا.
ان دی کانٹیکسٹ. ہم سوال یہ ہے کہ ہم نہیں تو سر رشیا وہ کو جو کیا گندم مل رہی دیتے. تھی 30% سستی گیس, سستی کوئی چیز نہیں ہونی. اکانومی کا جو حال ہے, ٹیکس لگے گا تو مہنگے ہوں گی, انٹرسٹ ریٹ بڑھ گیا تو مہنگا ہوگا. لیکن وہ انڈیا نے لیا اور وہاں پہ انہوں نے پھر قیمتیں کم کر دی. انڈیا رشیا کا ایک ٹریڈیشنل پارٹنر ہے, اس کا اسلحہ بھی رشیا سے آتا ہے, اس کا اناج بھی رشیا سے آتا ہے اور اس کا تیل بھی آتا ہے. انڈیا امریکہ کو نو کہہ سکتا ہے کیونکہ امریکہ کا ایک جو چائنا کے خلاف اتحاد ہے, آسٹریلیا, انڈیا, جاپان کے ساتھ, انڈیا اس کا پارٹنر ہے. ہم کسی ایسے اتحاد کا پارٹنر نہیں ہیں. نہیں تو سر یہ جو عمران خان صاحب اپنی تقریروں میں بھی جس طرح سے بات کرتے ہیں کہ میں ایک آزاد خارجہ پالیسی بنانا چاہ رہا تھا کہ ہم اپنے فیصلے خود کر سکیں, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اس پوزیشن پہ نہیں ہے جو عمران خان صاحب اس کو لانا چاہ رہے تھے؟ پاکستان میں اب بڑی مزیدار بات ہے نا کہ جس ملک میں سونے کی کانیں ہوں, پانی ہو, بجلی بنانے کے طریقے ہوں, وہ قرضے بھی لے رہا ہو, بجلی بھی تیل سے لے رہا ہو, یہ دیز آر وارپڈ پالیسیز. سوال صرف یہ ہے کہ انڈیپینڈنٹ تو ہم وی آر اے سوورن کنٹری, اگر ہم انڈیپینڈنٹ نہیں ہو سکتے, باقی سب ملکوں کے ساتھ ریلیشن شپ رکھنے پڑیں گے آپ کو. لیٹ اس سے کہ انڈیا اور اسرائیل کے ساتھ نہیں رکھنے, اب نہ رکھیں, بٹ ریجن کے ساتھ بھی رکھنے پڑیں گے اور انٹرنیشنلی بھی رکھنے پڑیں گے. دیٹ از بٹ اس کو مجھے نہیں پتا کہ دونوں حکومتیں, یہ حکومت, اب آپ دیکھیں نا کہ اس وقت بھی آپ کے فارن منسٹر امریکہ بھی گئے ہیں, چائنا بھی گئے ہیں, رشیا جانے کی ضرورت نہیں رہی کیونکہ عمران خان صاحب ہو آئے ہیں وہاں سے ان دی کانٹیکسٹ, اور وہاں بھی فارن منسٹر نے کہا کہ وہ اکارڈنگ ٹو آر فارن پالیسی ہی گئے تھے, اور ڈیفینڈ کیا انہوں نے وہاں پہ. تو ان دی کانٹیکسٹ جو ہے ہمیں ان سب ملکوں کی, اور سعودی عرب بھی گئے, ایران نہیں گئے ان دی کانٹیکسٹ, ہمیں ان سب ملکوں سے تعلق رکھنے ہیں, اور وہ عمران خان صاحب بھی رکھیں گے اور وہ یہ گورنمنٹ. اور عمران خان صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہم سب سے ہی رکھنا چاہ رہے ہیں تعلق. بات تو یہ ہے کہ یہ بات تو 100% درست ہے کہ جو سیاسی استحکام ہوگا تو آپ کی معاشی استحکام ہوگا, لیکن ابھی جو 2-3 ڈاکٹر صاحب نے باتیں کی ہیں, انہوں نے کہا جی کہ کوئی چیز سستی نہیں ملتی. ہماری تو باقاعدہ نیگوشیشن ہو گئی چکی تھی. 30% آپ نے کہا کہ سعودی عربیہ آپ کو لون دے رہا ہے, قرض دے رہا ہے. کیا ہماری خارجہ پالیسی, یہی تو عمران خان کہتے کیا ہے, ہم کوئی امریکہ کے مخالف نہیں ہیں, ہم کسی ملک کے مخالف نہیں ہیں, چونکہ جو بھی آپ خارجہ پالیسی بناتے ہیں سب سے پہلے کوئی بھی ملک اپنا انٹرسٹ دیکھتا ہے, اپنی عوام کو دیکھتا ہے. ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات برابری کی بنیاد پر ہونے چاہیے. وی آر ان انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ. اگر وہ کہے کہ یہاں پر حکم نامہ جاری کرے کہ ہمیں اڈے دو مور, اور ہم اس کے اوپر اپنے 80,000 لوگوں کو مروا لیں, ہم لوگ اڈے دے کے دوبارہ سے وہی کیا ہوا آپ کے قبائلی علاقہ کے اندر تباہ و برباد ہو گئے. ہم یہ کہتے ہیں کہ امریکہ نے وہ 8واں بیڑا ابھی تک پہنچ رہا ہے, ہماری پالیسیز کو ہمیں آزاد خارجہ پالیسی بنانی پڑے گی. رشیا ابھی انہوں نے ایجنڈا کیا تھا, چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات سلو کرو, وہاں سے انویسٹمنٹ کم کرو. کیا ہوا, چائنا سارے انویسٹمنٹ نکال کے چلا گیا, سی پیک بند کر دیا گیا. آگے چلیں, رشیا ابھی انڈیا کی اپنی مثال دی, انڈیا اسٹریٹجک الائی امریکہ کا ہے, رشیا کا نہیں ہے, لیکن کیا کرتا ہے وہ اپنے عوام کے لیے وہاں سے ان کے ساتھ بزنس کرتا ہے, ٹریڈ کرتا ہے. پیٹرول آیا, گندم آئی, اور ساتھ ہی آپ دیکھ لیے پیٹرول ڈیزل انڈیا کے اندر سستا ہوا. سو یہ بات کہنا کہ عمران خان تو آج بھی کہتے ہیں ہماری ٹریڈ ہے امریکہ کے ساتھ, ہماری ٹریڈ ہے یورپی یونین کے ساتھ, ممالک کے ساتھ, لیکن اس کا مطلب غلامی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے آگے لیٹ جاؤ, اس کی وجہ ان کا حکم وہ مانے جس کی جائیدادیں وہاں ہیں, جن کے فلیٹس وہاں ہیں, جن کے پیسے وہاں ہیں, جن کی سیاست وہاں ہیں. بسرا صاحب ایک چیز تو آپ مانیں گے نا کہ ڈپلومیسی جو ہے بڑا سینسیٹیو ایشو ہے, اس کے اندر الفاظ بڑے میٹر کرتے ہیں. جس طرح سے آپ جا کر اپنے ایلائز کے ساتھ یا بھی کسی بھی ملک کے ساتھ آپ جا کر تعلقات ان کے ساتھ بناتے ہیں یا بات چیت کرتے ہیں. کل کو عمران خان صاحب کی دوبارہ سے گورنمنٹ آ جاتی ہے, اس وقت وہ ہر جلسے کے اندر امریکہ کو, یا ابھی CNN پہ انٹرویو ان کا ہوا ہے تو انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ڈونلڈ لو کو برطرف کر دینا چاہیے جس نے دھمکی دی تھی. تو اس طرح سے جب آپ کسی ملک, سپر پاور ہے امریکہ, ٹھیک ہے, وہ اس وقت جو اس کی پاور ہے اس کو سبھی مانتے ہیں, آپ کل کو حکومت میں آتے ہیں کل اور پھر امریکہ کہہ دیتا ہے کہ ہمیں آپ کے ساتھ تعلقات اس طرح سے نہیں رکھنے, کیونکہ آپ نے اس طرح سے باتیں کی ہمارے بارے میں. بات سے ہمیں نکلنا ہے, آپ کہہ رہے ہیں سپر پاور. سپر پاور صرف یہ کہ وہ میری اللہ کی ذات ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں, اس میں کوئی شک نہیں. اللہ کی ذات, یہی تو ہم کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے اللہ جس کے اوپر اعتماد کرنا تھا, جو ہماری سپر پاور تھا, اس کو چھوڑ کر ہم نے دنیا کے آقاؤں کو اپنا سپر پاور بنا لیا. توبہ نعوذ باللہ, ان کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے.
ہم کیا کہتے ہیں کہ ہم آئیں گے، ہم کیا چاہیں امریکہ کے خلاف جنگ کھول دیں گے؟ بات صرف اتنی ہے کہ آپ نے اپنا مفاد دیکھنا ہے. کیا چائنا سپر پاور نہیں ہے؟ کیا رشیا جو آپ کی ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ وہ گیا نہیں ہے، بلاول صاحب وہاں وزیر خارجہ، وہ جانے کی ضرورت تو کریں. وہ جو سائفر آیا اس میں کیا لکھا تھا کہ عمران خان اکیلے کا فیصلہ تھا وہاں جانا. بلاول صاحب کو ڈیفینڈ کرنا پڑنا تھا کہ وہاں اسٹیٹ کا فیصلہ تھا، یہ ریاست کا فیصلہ تھا. وہاں پر ہم ان کے ساتھ امریکہ کے ساتھ جب دوبارہ آئیں گے ڈیفینیٹلی برابری کی بنیاد پر تعلقات رکھیں گے. غلامی ہمیں چھوڑنی پڑے گی. آج ہم بھٹو کا کیا قصور تھا؟ اتنی بڑی گردن کر دی، کیا کہا تھا؟ روکھی سوکھی کھائیں گے، ایٹم بم بنائیں گے. لیکن انہوں نے یہاں کی وہی ضیاء اللہ کے جو عامر آیا یہاں پہ ڈکٹیٹر آیا اور ملک کو اتنا نقصان پہنچا کے گیا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو تختہ دار پہ لٹکا دیا امریکہ کے ساتھ مل کر. عمران خان ان کا ایک ہی ویژن ہے، ایک ہی سوچ ہے کہ اپنی قوم کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دوں گا. یہ ہم نے جھک کے اپنی قوم کو قرضہ لیا آپ لوگوں نے، آئی ایم ایف سے لیتے رہے، امریکہ سے لیتے رہے، ورلڈ بینک سے لیتے رہے. کیا ہوا؟ اکانومسٹ بیٹھے ہیں. ہم نے اپنی جو ایلیٹ کلاس ہے، جس کو میں کرمنل کلاس کہتا ہوں، آپ نے اپنی جائیدادیں بنائی، اپنی پراپرٹیز بنائی. کرمنل ایلیٹ ہے وہ جو بستی ہے جا کے باہر کے ممالک میں، آپ کے بینک اکاؤنٹس ہیں. غریب تو غریب تر ہو گیا. یا تو سمجھتے کہ وہ قرضہ لے کے اپنے امریکہ سے، آئی ایم ایف سے، آج 70 سال ہے عمران خان تو آئے یا 3.5 سال ہوئے ہیں. آپ نے ان سے قرضے لے کر کیا کیا؟ کیا قرضے لینے کے بعد قوم غریب سے غریب تر ہو گئی اور کرمنل ایلیٹ امیر سے امیر تر ہو گئی. ہمیں ان قرضوں کا کیا کرنا جس سے ملک تو گروی رکھا جائے، قوم کو گروی رکھا جائے اور کرمنل ایلیٹ پلتی رہے، اس کے لوگ شان و شوکت سے. لیکن بشر صاحب فی الوقت ان قرضوں کے بغیر تو ملک کی معیشت بھی نہیں چل رہی نا. پھر وہی کہہ ضرورت رہا ہوں پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بہت ساری نعمتیں دی ہیں. آپ نے کیا کر لیا آپ لوگوں نے ایران کا؟ بڑی بڑی سپر پاورز پڑی تھی نا سر. پی ٹی آئی نے بھی تو آئی ایم ایف سے قرض لیا نا قرض. اس کی وجہ جی عمران خان اور ہمارا ویژن کیا، حکومت کیا کہتی ہے کہ ہمیں ان چیزوں سے نکلنا ہوگا. ایک دن آئی ایم ایف تو جانا چاہتی نہیں تھی. تو آپ لوگوں کے پاس پلان تھا نکلنے کا آئی ایم ایف کے پروگرام سے؟ میں سٹارٹ بتا دیتا ہوں آپ کو. سٹارٹ میں جب ہماری حکومت آئی ہم پہ کرٹیسزم بھی آیا. عمران خان نے یہ فیصلہ کیا تھا ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے. دوست ممالک کے پاس گئے لیکن حالات اتنے برے تھے کہ ایٹ دی اینڈ جانا پڑا. ابھی بھی ہمیں آج بھی میں کہتا ہوں یہ جو امپورٹڈ حکومت فرنگی راج ہے یہ نکلے وہاں سے. یہ اپنے اللہ کو مانے کافی. اور یہ قوم جو ہے روکی سوکی کھا لے گی. غیرت مند قوم ہے جو آج 80,000 شہادتیں دے کر بھی کھڑی ہے. تو یہ ہمیں نہ ڈرائیں اس بات سے امریکہ نہ رہا تو ساڈا کی بنے گا، وہ فلاں نہ رہا تو ساڈا کی بنے گا. یہ ان کے پرابلم ہے جن کی شاپنگ بھی باہر کے ممالک سے ہوتی ہے، جن کے بچے بھی باہر کے ممالک میں پڑھتے ہیں. آپ کی 90% جو عوام ہے پاکستان کی وہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، وہ غریب ہے، وہ ٹاٹو والے اسکولوں میں چلے گئے. ایک بریک لے لیتے ہیں. بریک سے واپس آئیں گے تو پھر صدیق الفاروق صاحب سے اس کا جواب اور اس لانگ مارچ کے لیے کیا پلان بنایا گیا ہے حکومت کی جانب سے وہ بھی ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. بریک کے بعد اسٹے ود اس. جی ناظرین بریک کے بعد خوش آمدید. صدیق الفاروق صاحب، پاکستان تحریک انصاف نے اعلان کر دیا ہے لانگ مارچ کا اور حکومت بھی ڈیفینیٹلی پلان تو بنا رہی ہوگی. روکنا ہے آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کو، ان کے کارکنان کو، یا پھر آپ لوگ کرنے دیں گے، ان کو آگے بڑھنے دیں گے، لانگ مارچ کرنے دیں گے؟ جی میں لانگ مارچ پہ جواب دیتا ہوں لیکن جو امریکہ کے حوالے سے بہت باتیں کی ہیں، احترام سے نام لیجیے گا امریکہ کا پلیز. نواز شریف صاحب کے دور میں، نواز شریف صاحب کے دور میں جب امریکہ نے ایٹمی دھماکوں سے منع کیا، یار وہ اپنا کیا نام ہے آپ کا، 5 کے مقابلے میں 6 دھماکے نواز شریف نے کیے. نمبر 1. اللہ کا نام منو تجھے کی تو دھماکے کیتے یار. امریکہ نے اتنی بڑی بات سی پیک کی مخالفت. بسرا صاحب پھر میں نے پھر وہ بات کرنی ہے کہ آپ کو آگ لگ جائے گی. میں آپ کے پاس آ جاؤں گی واپس جواب لینے کے لیے. آپ کو آگ لگ جائے گی. چلے کر لیں. جی صدیق الفاروق صاحب. سی پیک کی مخالفت امریکہ نے بھی کی، انڈیا نے بھی کی. نواز شریف نے اسے شروع کیا اور انہی کے حماد اظہر نے اور خسرو بختیار نے بتایا کہ $30 بلین کے پروجیکٹ سی پیک کے نواز شریف دور میں مکمل ہوئے. ہم نے ان کی ڈکٹیشن نہیں لی. ہاں ہم نے یہ نہیں کہا کہ جناب مجھے تو جو ہے وہ وائٹ ہاؤس کے کونے دکھائے ہیں اور یہاں کے کہیں مجھے تو پتہ چلا جی میں تو دوسرا ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں. یہ ہم نے کبھی نہیں کہا. دوسری بات یہ ہے کہ جناب سی پیک کو
आते ही इमरान खान ने फ्रीज किया, किसके कहने पे किया ये हमें बता दीजिएगा। इसके अलावा ये हमें 70 साल में जो कर्जे 25,000 अरब लिए, इन्होंने 3.25 साल में 20,000 अरब कर्जे लिए, और ये इन्हीं के दौर के स्टेट बैंक के फिगर्स हैं, ये मेरे फिगर नहीं है। इसलिए आप मेहरबानी फरमाएं, ये आपकी पोजीशन है। अब आ जाइए, इन्हीं के शौकत तरीन ने, आप क्लिप चलाइए आयशा, या अगले प्रोग्राम में चलाइए। उन्होंने हुकूमत ख़त्म होने के दूसरे हफ्ते में कहा कि इमरान खान के पास तो कोई माशी प्लान ही नहीं था। ये उन्हीं के वजीर ख़जाना ने कहा। इसलिए इतनी न बढ़ा पाकी ये दामा की हिकायत, दामन को ज़रा देख, ज़रा बंदे कबा देख। आगे आप इस पे आ जाइए, ये जो कहते हैं जी हम वो क्लिप भी पड़ा है जिसमें मिफ्ता इस्माइल साहब ये कह रहे थे कि 75 रुपए का पेट्रोल होना चाहिए, वो क्लिप भी है। वो तो ये कह रहे थे कि हम 40 रुपए करेंगे, इनके असद साहब कह रहे थे, और इमरान खान कह रहे थे अब मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जानकर कहता हूं, हम तो ना तजुर्बाकार हैं, 200 बिलियन डॉलर लेकर आऊंगा 200 दिनों में। और जब फिर उस वक्त के वजीर खजाना असद उमर से पूछा गया, उन्होंने कहा यार वो सियासी बात थी 200 बिलियन डॉलर की। अब मैं आता हूं जो इनके वो मिफ्ता इस्माइल वाली भी सियासी बात थी। सदीकुल फारूक साहब, मिफ्ता इस्माइल साहब ने जो 75 रुपए की बात की थी कि पेट्रोल 75 रुपए होना चाहिए, और ये 1-2 महीने पहले की बात है, वो भी सियासी बात थी। बल्कि बढ़ाएंगे तो हम बढ़ाने नहीं देंगे। वो तो उस वक्त वो जब रूस और अपना यूक्रेन की जंग नहीं शुरू हुई थी, उससे पहले की बात थी। क्या अब आ जाइए इस पेट्रोल हमने वहां से लेना था। लॉन्ग मार्च, चले लॉन्ग मार्च के ऊपर आ जाते हैं। जी जी, लॉन्ग मार्च की बात मैं कर रहा हूं। लॉन्ग मार्च का मामला ये है कि इमरान खान ने जब धरना दिया था ना 2014 वाला, तो ये कहते थे मैं मर जाऊंगा, इस्तीफा लिए बगैर नहीं जाऊंगा। फिर इमरान खान ना फौत हुआ ना इस्तीफा लेके गया। अब भी तारीख जो है इंशाअल्लाहुल अजीज, मैं इंशाअल्लाह कह रहा हूं, ये फिर सब सुन लें, इंशाअल्लाहुल अजीज अक्टूबर भी 2023 को ही इलेक्शन होगा। मेरा सवाल ये नहीं है ना सदीकुल फारूक साहब, मेरा सवाल ये है कि लॉन्ग मार्च को रोका जाएगा या जाने दिया जाएगा, क्योंकि हक है ना लॉन्ग मार्च करना, एहतजाज करना। जो हम इन्हें इनकी जगह बता देंगे कि वहां जाकर बता देता हूं आपको, आप अपना जो मुजाहरा करना है, बैठना है, तकरीरें करनी है, कर लें। आपको रास्ते, चूंकि फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो पिंडी इस्लामाबाद के 50 लाख से ज्यादा शहरियों के हैं, उनका रास्ता नहीं बंद किया जा सकता, उनकी तिजारत, उनका कारोबार नहीं बंद किया जा सकता, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियां नहीं बंद की जा सकती। अगर ये बंद करेंगे तो फिर कानून हरकत में आएगा। गिरफ्तारियों का तो कोई प्लान नहीं है पीटीआई के लोगों का, फिर उसमें अगर कोई उलझेगा तो गिरफ्तार भी होगा, इसलिए कि वो कानून हाथ में लेगा, जो कानून हाथ में लेगा वो गिरफ्तार भी होगा। ठीक है सदीकुल फारूक साहब जी। पहले तो मैं फिर कहने लगा था, शॉर्ट रखिएगा, मैंने क्योंकि डॉक्टर साहब की तरफ जाना है। गिरफ्तारियों के ऊपर बात कर रहे हैं ना, कहते हैं इधर आज सितमगर हुनर आजमाए तो तीर आजमा हम जिगर आजमाए, भूल जाएं। दूसरी बात, हम कौन सा दूध पीने वाले मजनू हैं, लोग पेशावर पाकिस्तान का हिस्सा ही है ना। दूध पीने वाले जो मजनू है ना, सुने उन्होंने अभी ये बड़ी बता रहे थे 3 लॉन्ग मार्च, जब से हम आए ना 3 लॉन्ग मार्च हुए। जो कहता था, एक मिनट यार निकल प्लीज, अब आप इंटरप्ट कर रहे हैं, मैं आपको बोलने नहीं दूंगा। 3 लॉन्ग मार्च की इन्होंने, याद है ना आपको? 3 लॉन्ग मार्च के दौरान हमने इनको कहां रोका, कहां इनकी गिरफ्तारियां की, कहां और इन्होंने तो डे 1 से, आपको याद होगा जो लैंग्वेज इस्तेमाल की, आज हमें बड़ा बताते हैं इदारों के मुतालिक, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मुतालिक क्या क्या 2-2.5 महीने पहले हर जलसे में क्या क्या कहते रहे, अदालतों के मुतालिक क्या कहते रहे। आज हमें ये बता रहे हैं कि इदारे बड़े मजबूत। अभी छोड़ दें, 3-4 दिन पहले क्या हुआ, उन्हें कहा जी हमें जब तक वहां से सपोर्ट नहीं आएगी, बैठे हमारे साथ, पेट्रोल बढ़ाएं, हमें वहां से तंग किया जा रहा है, ट्रांसमिट पोस्टें हो रही हैं। सो इनका जीना मरना इंडिया की भी हुकूमत हो तो हुक्मरान बन जाएंगे, क्योंकि इख्तियार में रह नहीं सकते। दूसरी बात मैं आपको क्लैरिटी से बता दूं, ये बिल्कुल गिरफ्तारियां, अभी मैं प्रोग्राम कर रहा था, प्रोग्राम के दौरान मुझे कॉल आई है कि इन्होंने रेड करने शुरू किए हुए हैं, मेरे घर के ऊपर रेड किए हैं इन्होंने। अच्छा। बाकी कारकुनान की तरफ ये जा रहे हैं, तो क्या मतलब ये समझते हैं, मैं बार बार कह रहा हूं कि ये आप अगर गिरफ्तारियां कर लेंगे, लोगों को जेलों में डालेंगे, कितनों को डाल लेंगे, कितनों को डाल लेंगे? अल्लाह ना करे आपकी यहाँ पे शिरकत, कितने को डाल लेंगे? आप देखें, मैं फिर कह रहा हूं कि खान साहब को
یہ آگ سے کھیل رہے ہیں، یہ پاکستان کی سلامتی سے کھیل رہے ہیں. پاکستان اس وقت دیکھیں میں پھر کہہ رہا ہوں وی آر ایٹ بوائلنگ پوائنٹ. اب آپ کہہ رہے ہیں گرفتاریوں سے تحریک پر فرق نہیں پڑے گا. تحریک میں پھر کہوں یہ ایسی چیزیں جو تحریک کو فیول دیتی ہیں. صحیح ٹھیک ہے. اب ڈاکٹر صاحب کی طرف جائیں. پھر تو اچھا ہے. چلیں کرو صدیق الفاروق صاحب. ڈاکٹر صاحب سر مفتاح اسماعیل صاحب کی ہم بات کر رہے تھے. صدیق الفاروق صاحب ذرا ڈاکٹر صاحب کو بھی شامل کرنا ہے, وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ آپ دونوں کی آوازیں اتنی زیادہ ہیں. اس جمعے تک آپ کی حکومت ختم ہو جائے گی صدیق الفاروق صاحب, یہ بات ذہن میں رکھیے گا. پھر جب ہم میرے ساتھ شرط لگاتے ہیں, سن تو لیں میرے ساتھ شرط لگاتے ہیں, وہاں شرط لگا کے پھر پاس جائیں. میرے ساتھ شرط لگاتے ہیں, شرط نہیں لگاتے ہوتے لیکن آپ جمعے میں کہہ رہا ہوں اگلے ہفتے آپ نہیں ہوں گے, صبر کر لیں, اگلے ہفتے آپ نہیں ہوں گے. اور دوسری بات آئیے اور صبر کر رہا ہوں, میں بھی کل اسلام آباد آ رہا ہوں. وہ ہوں گے, حکومت نہیں ہوگی, حکومت نہیں ہوگی, لیکن یہ جو فرنگی راج ہے, جو امپورٹڈ حکومت ہے, یہ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ کی کوئی بات ٹھیک نہیں, ڈاکٹر صاحب کی بات ہم سنتے ہیں, آپ کی کوئی بات ٹھیک نہیں ثابت ہوئی. پلیز مجھے ڈاکٹر صاحب کی طرف بڑھنے دیں. ایک بات ذہن میں رکھیے گا, آپ نے 3 لانگ مارچ کیے تھے, ہم نے آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا, ہم نے آپ کو سہولت فراہم کی تھی. یہ گرفتاریاں اور چھتکنڈوں سے باز آ گئے. چلے بشرا صاحب آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ گرفتاریاں فیول فراہم کرتی ہیں تحریک کو, تو ٹھیک ہے اگر گرفتاریاں ہوں گی تو سیاسی کارکن ہو نہیں سکتا جو جیل سے ڈرے. ڈاکٹر صاحب مجھے ڈاکٹر صاحب کی طرف بڑھنے دیں. ڈاکٹر صاحب مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سبسڈی جو دی گئی ہے پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر, اس کے لیے تو فنڈز ہی موجود نہیں ہے, کوئی فنڈز جو ہیں وہ رکھ کے ہی نہیں گئے شوکت ترین صاحب. وہ تو کہتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے, کیا واقعی میں ایسا ہی ہے؟ $22 بلین کتنے چڑھ کے گئے تھا. چلیں اب ڈاکٹر صاحب رپورٹ آئی ہے, آئی تھنک IMF کی طرف سے ہی آئی ہے کہ 6% گروتھ ہوئی ہے جی ڈی پی گروتھ. جب وہ سمجھ رہے تھے کہ 3 سمتھنگ جہاں پریشر ڈالا جاتا ہے اس کو نیچے لے کے آئیں. پر کیپٹا انکم بڑی ہے, اور اس رپورٹ ہی میں ہے کہ ٹیکس بھی ریکارڈ کٹھا ہوا ہے. تو جب وہ ریکارڈ کٹھا ہوا ہے تو پیسے تو ہوں گے ان دی کانٹیکس. دوسرا یہ ہے کہ جب بجٹ بنتا ہے تو اس میں کنٹنجنسیز کے لیے پیسے رکھے جاتے ہیں. پرائم منسٹر کا اپنا فنڈ ہوتا ہے, کنٹنجنسیز کا اپنا فنڈ ہوتا ہے, اور پھر ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر سے نکال لیا جاتا ہے اگر بہت زیادہ ضرورت پڑے. ہر حکومت یہاں میں کوئی نہ کوئی کرائسس آیا. مظفر آباد کا زلزلہ جو تھا وہ بھی رائڈ آؤٹ ہوا, اس کے بعد پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں فلڈز آئے, وہ بھی رائڈ آؤٹ ہوئے. کلائمیٹ چینج کے ایشوز آ گئے, وہ بھی رائڈ آؤٹ ہوئے. اور یہ جو ہے اکنامک, یہ بھی رائڈ آؤٹ ہوں گے. یہ اور بات ہے کہ جن لوگوں کا حال اچھا نہیں ہونا, ان کا ابھی جو مرضی ہو جائے حال اچھا نہیں ہونا, کیونکہ ان کی اپرچونٹیز نہیں ہیں, ان کی سکلز نہیں ہیں, ان کے لیے انڈسٹرائزیشن تبدیل کیا یا نہیں. دوسرا آپ نے بڑی کوشش کی تھی ڈاکٹر زبیر کا, آپ نے جی بیسیر بالکل تبدیل کیا. 2016 کو کیا, جو 2005 سے جو سب سے کم قیمت کا بیس ایئر تھا, مگر جب انٹرنیشنل لیول پہ ایجنسیز اس کو ایکسیپٹ کر لیتی ہیں تو وہ ایکسیپٹیبل ہے. آپ 6 نہ مانیں, 4.9 مان لیں, کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. بٹ ڈاکٹر صاحب اگر یہ انتشار نہ ہوتا, -4% تھا 2021 میں, ڈاکٹر صاحب کو تو کرنے دینا, -4% تھا 2021 میں. ہم ڈاکٹر صاحب سے سمجھنا چاہتے ہیں عائشہ, جی ڈاکٹر صاحب سے سمجھنا چاہتا ہوں میں ایک بات, میں طالب علم سمجھے مجھے. نہیں آپ دیکھیے میں ڈاکٹر صاحب مجھے اجازت دیں, مجھے اجازت دیں. انہوں نے پہلے کہا 2.9 ہے جی ڈی پی, نہیں پھر انہوں نے 15 دن کے بعد کہا 3.9 ہے. مجھے تو بتا دیں, میں کلیئر ڈاکٹر صاحب کو سن لیں. 2021 جون میں -4% یہ سوال رکھ رہا ہوں تاکہ مجھے اگر 4% یا 5% بھی ہے تو اس کو ملائیں تو وہ 6% ہی گروتھ بنتی ہے. سوال سن لیں. میں سن رہا ہوں, سنائیں. میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے کہا 1.9 کے بعد 2.9, پھر کابینہ کے پاس گئے 15 دن کے بعد, پھر کہا نہیں 3.9 ہے, پھر بیس ایئر چینج کر کے کہنے لگے 5.37 ہے,
फिर जी, 2 I दिन agree. और गुजरे तो आप 6% पे आ गए हैं। क्या जीडीपी कोई गुब्बारा है कि उसमें फूंक भरते चले जाएं हर 15 दिन के बाद? एक सेकंड, चलें, ये अब जवाब- 6% जी, जो ग्रोथ जी, है अब जवाब ये भी सुन आपकी लें। हुकूमत के दिनों में ये रिपोर्ट आई है, ये Thank इनकी you. हुकूमत की नहीं है। थैंक यू। हाँ, ये रिपोर्ट परसों आई है जो आप हुकूमत में और हैं। डॉक्टर साहब मैं ऐड कर देता हूँ, वहाँ प्रेशराइज किया गया डॉक्टर जुबैर साहब को। उन्होंने तो कहा जी, कि जी, इसको- ये- ठहर जाएं, मेरी बात ये- करें। ये खबर उनको- आपने सुनी थी, सुने, बिल्कुल। उनको प्रेशराइज किया गया कि हाँ। इस ग्रोथ को कम शो करें हाँ। और अल्टीमेटली उन्हें रिजाइन करना पड़ा। और यकीन मानिए अगर ये इंतशार, ये अफरा तफरी, ये इम्पोर्टेड हुकूमत ना आती और कब्जा ना करती तो हम तो 6.5-7 ग्रोथ नहीं में जा रहे मगर हैं। दो बातें बता दूं। selected इस हुकूमत ग्रोथ बहुत कुछ कर लेती इस है। ग्रोथ का असर अवाम पे नहीं पड़ा, और वो अभी भी आप पेट्रोल की प्राइसेस को रोक लें या ना रोक लें, डॉलर के अवाम पे फिर भी नहीं पड़ना। सही। वो जो सप्लाई चेन में जो बहुत सारी खराबियां हैं, हाँ, जिसकी वजह से आटा भी आप इंपोर्ट करते हैं, चीनी भी इंपोर्ट करते हैं, आप कपास भी इंपोर्ट करते हैं, मशीनें तो करते ही हैं, खुर्दनी तेल भी करते हैं, और इंडोनेशिया ने अभी खुर्दनी तेल की एक्सपोर्ट बंद कर दी जहाँ से आप खरीदते थे। हाँ। तो महंगाई पे फर्क नहीं पड़ना है। महंगाई पे फर्क नहीं पड़ा। सर एक चीज मुझे, बल्कि फर्क डॉक्टर इतना साहब, मुझे पड़ना है कि वो बढ़ेगी। एक चीज क्लियर कीजिएगा, पीटीआई ये क्लेम करती है कि जब उनकी हुकूमत थी तो सब चीजें चल रही थी, लोड शेडिंग भी नहीं थी, महंगाई थी, लेकिन अल्टीमेटली बेहतर हो जाना था। लेकिन आईएमएफ के साथ जो मुज़ाकरात हो रहे हैं और अब जो मुश्किल फैसले इस हुकूमत को लेने पड़ रहे हैं, अल्टीमेटली वो पीटीआई को भी लेने पड़ते ना। जी बिल्कुल लेने पड़ने थे। अगर आईएमएफ की शर्तें माननी है तो वो लेने पड़ेंगे। इंडिपेंडेंस उस वक्त आएगी, जो बात बसरा साहब कह रहे हैं, जब आप आईएमएफ से जान छुड़ा लेंगे। मगर चीन और सऊदी अरब आपको पैसे नहीं देते अगर आप आईएमएफ के पास नहीं जाते, वो उनके थ्रू पैसे देंगे। एक बात ऐड कर दूं, ये जो अफरा तफरी हुई है, जो इंतशार हुआ है 1.5 महीने के अंदर, यकीन मानिए मेरा हल्का साउथ पंजाब का आखिरी डिस्ट्रिक्ट को पता है, अरुणाबाद फोटाबाद। हालत ये है, ना पानी है, ना बिजली है, ना गैस है, कि इमरान खान सारा कुछ साथ ले गया है, ना आटा है, ना चीनी है, ना घी है। और हालत ये है कि इन्होंने आते ही जब आए, इतना बड़ा बहरान आया डीजल का कि हमारी जो कपास की बिजाई होनी थी वो नहीं हो सकी। ना पीने का वाला पानी मौजूद है, ना नहरी पानी मौजूद है, और बिजली की ये सूरत हाल है। इनसे पूछे 3 दफा उसके रेट्स बढ़ा चुके हैं। भाई आप लोगों ने तो हमारे खिलाफ महंगाई मार्च किया था 1.5 महीना पहले, जब ये कंटेनर पे चढ़ के इस्लामाबाद पहुंचे थे कि हम महंगाई कम करने आए हैं। इसका मतलब है उस वक्त भी झूठ बोल रहे थे, आज भी झूठ बोल रहे हैं। सो एक ही हाल है पाकिस्तान के मसाइल का कि आप अवाम को मैंडेट देने दें, अगर इनको मुंतखब करते हैं सख्त बिस्मिल्लाह, हम लोग जाके अपोजिशन में बैठ जाएंगे। लेकिन इस हुकूमत को, जो फरंगी हुकूमत है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत है, जो इंपोर्टेड हुक्मरान है, इनको कभी तस्लीम नहीं करेंगे। और इंशाल्लाह उन्हें इस्लामाबाद चल रहे हैं, जुमे तक कट के आवांगे। सही। अच्छा जी सिद्दीकुल फारूक साहब, ये लॉन्ग मार्च जिसके लिए आप कह रहे हैं कि इनको जगह दे दी जाएगी, वहां पर जाकर ये बैठ जाएं, धरना देकर बैठ जाते हैं, और हमने माजी में भी देखा 126 दिन का सबसे बड़ा धरना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दिया था, और उस टाइम भी नून लीग की हुकूमत थी और इल्ज़ाम लगाते थे कि बड़ा नुकसान हुआ है मईशत का इस धरने की वजह से। अब भी अगर इसी तरह का धरना देकर पीटीआई बैठ जाती है तो आपको नहीं लगता कि जो मईशत इस वक्त ऑलरेडी बड़ी मुश्किलात का शिकार है, आम आवाम वैसे ही बड़ी मुश्किल में है, तो उसके अंदर मजीद इजाफा होगा उनकी मुश्किलात के अंदर? जी अगर तो उसी तरह का मामला हुआ कि धरने में आदमी कोई नहीं है और इमरान खान को दिखाया जाए, और वो दिन मुझे याद है जब इमरान खान कंटेनर पर वॉक करते हुए ललकार रहे थे, मैं 62 साल का हो गया हूँ, कहाँ चले गए हो, आओ ना, मुझे सुनो। और जनाब अली वो लंबे लंबे डग भर के वो कंटेनर्स पर चल रहे थे, बंदे कोई नहीं होते थे। फिर जब वो इनके कज़न चले गए ताहिरुल कादरी साहब, तो फिर जो 4 होते थे वो भी नहीं हो गए, वो भी ख़त्म हो गए। तो अभी ये कहते हैं जुमे को निकाल के आएंगे, ये मुंह मसूर की दाल। यानी सिद्दीकुल फारूक साहब, हुकूमत कोई प्रेशर में नहीं है, कोई खौफ नहीं है इस लॉन्ग मार्च का या धरने का? वेरी गुड क्वेश्चन। हमें बिल्कुल, तो फिर इनसे भी कोई खौफ नहीं है। सही। हम इंशाअल्लाह अज़ीज ये जो इनकी हैसियत है, जो इनका अखलाक है, जो इनकी कारकर्दगी है, गुब्बारे में फूंक भर भर के ये जीडीपी बढ़ाते हैं। सही। ये जनाब लोड शेडिंग का कहाँ पर इन्होंने पहुंचा दिया है। महंगाई हम थे तो इतनी गंदम और चीनी थी ना जिसको इन्होंने एक्सपोर्ट किया,
ये जब से आए हैं इंपोर्ट ही कर रहे हैं। अच्छा, एक लेकिन बात। सर पीटीआई की इन्होंने हुकूमत export की थी नहीं तो थी। लोड शेडिंग नहीं थी, अब अचानक से इतने कम वक्त में क्या हो गया कि लोड शेडिंग? ना ना बिजली हम ना साथ ले गए हैं। पीटीआई बिजली की हम साथ ले हुकूमत गए ही लोड शेडिंग छोड़ के गई है। नो, पीटीआई अच्छा। की हुकूमत ही नहीं तो लोड सर- शेडिंग छोड़ के गई है। नहीं सर, कैसे थोड़ा समझा दें, क्योंकि मुझे समझ अच्छा, नहीं आप इस चीज़ चेक की। कर लें। जी अच्छा देखिए, मैं आपसे अर्ज करूं, हमने तो जो लोड शेडिंग का मसला था वो 12,000 मेगावाट बिजली बनाई और इन्हीं के हमाद अजहर समेत इनके तवानाई के वजीर ने कौमी असम्बली में ये बात रिकॉर्ड पर कही। अब जब जीरो लोड शेडिंग हो गई तो इन्होंने क्या किया? ये आप मेहरबानी करें आयशा, मैं आपसे दरखास्त करता हूं, जी, जी, मैं भी जर्नलिस्ट रहा जी। हूं, आप जरा पिछले 6 महीने के फिगर्स देखें कि इनके दौर में लोड शेडिंग कितनी हो सर, गई। 6 महीने आप की तो हम देखिए। बात ही नहीं करते सिद्दीकुल फारूक साहब। जिस दिन हमारी हुकूमत गई है उसके बाद लोड शेडिंग शुरू हुई है, ये चेक करवा लें। दूसरी बात, आयशा ये कह रहे हैं बात कि यह है हमने कोई, कि एक मिनट जी, अब बिजली, अगर आप बिजली अच्छा, एक मिनट छोड़ के सब्र तो गए कर लेना थे। यार। अब सदीकुल फारूक साहब, आप अब बिजली अभी छोड़ के एक गए मिनट थे करने तो दें। हमने मैं बिजली क्या सिद्दीकुल फारूक साहब, आप बस हमने रहा अपनी साहब बिजली बोलने क्या दें। को एक्सपोर्ट की है? आपने करे। अच्छा, जी। दूसरी बात ये बताएं, ये कह रहे हैं हमें कोई घबराहट नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, फिर काम पे क्यों टांग रही हैं? फिर ये क्यों लिस्टें और रेड और छापे? हमारे पास तो बंदा ही नहीं है, वहां तो बंदा पहुंचना ही वो कोई तो नहीं हम है। इंतजामी हमारा काम तो करेंगे। सुन तो लेना, तो फिर हौसला करें ना, फिर हौसला करें। अगर ये जमहूरी कहने से जमहूरियत नहीं आती। अच्छा, मुझे एक अपना सवाल रवैया जमहूरियत। पूछते थे सदीकुल फारूक साहब से, क्योंकि वक्त मेरे पास कम रह गया, उसके बाद मैंने डॉक्टर साहब को भी शामिल कर दिया। सदीकुल फारूक साहब, एक चीज बता दीजिएगा क्योंकि वक्त कम है, जरा मुख्तसरन बताइएगा, शीरी मजारी साहिबा की गिरफ्तारी किसने करवाई थी? शीरी मजारी साहबा की गिरफ्तारी में कोई पुरअसरार हाथ था। अच्छा, हमजा शहबाज को मालूम हुआ, उसी वक्त उन्होंने ऑर्डर कर दिया एंटी करप्शन इनको किधर रिहा करे? करें, क्योंकि एंटी उनकी गिरफ्तारी से सदीकुल फारूक साहब, इंतकाम की बू आ रही है। सिद्दीकुल फारूक साहब, एंटी करप्शन जो डिपार्टमेंट है पंजाब का, किसके अंडर है? एंटी करप्शन डिपार्टमेंट नहीं, अंडर की बात। ओ भाई, कब के आपके दौर में वो FIR दर्ज हुई? मैं तो बात बड़ी सादा से पूछ रहा हूं। बुजदार के दौर में FIR दर्ज हुई, तो एंटी डॉक्टर करप्शन वाले अपना काम कर रहे हैं। चले, वो उन्होंने कह दिया ना कि पुरस्कार शीरी मजारी की बेटी उसके तो अंदर है। अच्छा, ये ऐसे ही करते हैं। हाँ, जब ये इनके अपने मकासद होते हैं तो फिर हमें सिलेक्ट करते हैं। पर्चा सही। इनके दौर में दर्ज हुआ खिलाई मखलूक होते और हैं, फिर वो उनको एंटी इज्जत करप्शन मिलती है, ने उन्हीं के दौर में फिर आप काम सुप्रीम शुरू कोर्ट किया। पे हमला करते हैं। इमरान फिर खान हम साहब भी जज- तो कह रहे हैं ना फिर कि हम आप जज- न्यूट्रल ही रहें, हाँ, आपने अच्छा, कहा नहीं, कि बात आप सुनिए, न्यूट्रल हैं बात तो न्यूट्रल ही सुनिए। रहें। अगर ये हम क्या कह रहे हैं, ये तो आज भी उनकी मदद मांग रहे हैं। हम तो कह रहे हैं कि अगर फौज ये कह रहे हैं न्यूट्रल्स हैं और वो खुद भी कह रहे हैं तो रहे तो न्यूट्रल। पहले आप भी तो कह रहे थे ना कि आप न्यूट्रल ना रहे, फिर आप उसकी कहा कि रीजन- अगर आप उसकी न्यूट्रल हैं रीजन- तो न्यूट्रल ही उसकी रहे। रीजन देखें, हाँ। जो सलामती के इदारे हैं, जब उनको पता चल गया, उन्होंने एंडोर्स किया नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में कि ये साइफर आया है और ये हकीकत है, तो फिर हम कहते थे उनका फर्ज है कि इन लोगों को जब ये साजिश उसको मुदाखलत कर रहे थे, साजिश के बाद मुदाखलत हुई, इनको रोका जाना चाहिए था। सही। चले फॉर द ठीक। सेक ऑफ आर्गुमेंट्स, उन्होंने कहा नहीं हम न्यूट्रल हैं, तो हम तो कह रहे हैं न्यूट्रल रहे। लास्ट मिनट हम कह रहे हैं न्यूट्रल रहे। ठीक है। ये कहते हैं कि नहीं, आप हमारी मदद करें, आप सही। फौज के हवाले कर देंगे, सही। आप हमारे आपने साथ क्या बैठे। कहा? ठीक है डॉक्टर साहब। अच्छा, खैर, डॉक्टर बहरहाल। साहब, लास्ट कमेंट मुझे आपसे चाहिए, जो इस वक्त मुज़ाकरात जारी हैं IMF के साथ, वो कितने ज़्यादा ज़रूरी हैं और कितनी जल्दी इनका कामयाब होना मुल्क की मईशत के लिए ज़रूरी है? देखिए, पर्सनली स्पीकिंग मैं तो समझता हूँ कि IMF से जो $1.5 $2 बिलियन डॉलर लेने हैं, वो पाकिस्तानी हैं जो बाहर बैठे हैं, उनकी मेहनत कर दें तो शायद वो वो भी दे कर सकते देंगे। डॉक्टर साहब ने सही। देखें हुआ क्या है। जैसे ये the हुकूमत point आई है, is- ओवरसीज ने पैसे भेजने बंद कर दिए हैं। डॉक्टर साहब, Investor पैसे ले गए। पॉइंट इज सिर्फ IMF से मुज़ाकरात इसलिए चाहिए कि चाइना और सऊदी अरब कहते हैं कि हम IMF के थ्रू पैसे देंगे, सही। इंटरनेशनल इन्वेस्टर कहता है कि हमें ट्रस्ट IMF पे है, सही। वरना कोई बहुत जरूरी नहीं है आयशा, IMF कहता से। है, जब से ये इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, आपके ओवरसीज जितने हैं उन्होंने पैसे भेजने बंद कर दिए। वैसे शौकत बसरा, इन्होंने आते ही क्या किया, इकोनॉमी भी आती है, देंगे तो सही। वो कौन होते दीनदारी हैं, उनको आने ग्राउंड में रियलिटी का क्या अंदाजा है? सारा ही कुछ है। और इतना बड़ा लेकिन ज़रिए गल तेरी मुबादला कोई नहीं किया पूरी उन्होंने। होनी। चले डॉक्टर बात साहब, आपकी कोई माजरत पूरी आपसे, नहीं। 4 आपको अरब ज्यादा डॉलर आए हैं पिछले टाइम, महीने। पॉलिटिकल गेस्ट हमारे पास मौजूद होते हैं तो बहुत ज्यादा टाइम जो है वो इसलिए आपको नहीं मिल रहा है। बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। कल इंशाल्लाह एक मरतबा फिर से हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिए, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।